अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है नवाज शरीफ की वापसी, हुकूमत ने अदालत जाने का आज इंदिया दे दिया है। क्या कानूनी ऑप्शंस हैं उनके पास, क्या वो ला सकते हैं नवाज शरीफ को वापस मुल्क। प्रोग्राम के पहले से इस पर हम बात करेंगे। उसके बाद हुकूमत जो यकदम फाल हुई है, इसकी टाइमिंग, इसकी वजह और इसके प्रोस्पेक्ट्स क्या हैं, प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर बहस करेंगे। आखिर में टिकटॉक ने एक मासूम इंसान की जान ले ली है। जो ये व्यूज़ का और लाइक्स का शौक है, ये अब जिंदगियां भी निकलने लगा है। आगाज करते हैं। आज हुकूमत ने ऐलान किया, फौजी साहब ने सुबह एक इंटरव्यू दिया और फिर उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। कहा कि नवाज शरीफ को वापस लेके आएंगे और शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ भी बाकायदा कानूनी चाराजोई की जाएगी और हुकूमत फरीक बनेगी। क्या कहना था, सुनिए। असूली तौर के ऊपर तो हाई कोर्ट को आज खुद नोटिस लेके शहबाज शरीफ को बुलाना चाहिए था और कहना चाहिए था कि जनाब आपने ये हलफनामा दिया था, आपके भाई साहब वापस नहीं आ रहे, तो क्या हम आपको जाली एफिडेविट में जेल में भेज दें। अगर हाई कोर्ट ये नहीं चूके कर रही तो मजबूरी में अब हमें इसमें पार्टी बनना पड़ेगा। हुकूमत कहती है कि हम इसमें पार्टी बनेंगे। ये बहस नई नहीं है, हमेशा होती रहती है। इसमें पीएमएलएन के अंदर भी एक वाज़े तजाद मौजूद है मौक़िफ़ का। एक कैंप कहता है कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए नहीं आ सकते। दूसरा कैंप ये कहता है कि चूंकि इंसाफ के तकाजे यहां पूरे नहीं हो रहे इसलिए नवाज शरीफ वापस नहीं आ सकते। दोनों की गुफ्तगू सुने। एक सर्जरी होना बाकी है हार्ट की, जैसे ही कोविड खुलेगा उनकी सर्जरी का होगा। कोई नहीं चाहता कि वो इलाज के बगैर वापस आए। पूरी दुनिया कोरोना वायरस की लपेट में आ गई, इसलिए ताखीर हुई। जब उनके मुआलिजीन इस बात का फैसला करें कि ही इज फिट टू गो, तो फिर वो एक लम्हा ताखीर किए बगैर वतन वापस आ जाएंगे। नवाज शरीफ साहब का इलाज मुकम्मल नहीं हुआ, जो कोविड की वजह से वहाँ रुका हुआ था, वो इलाज करवा कर ही वापस आएंगे। हमारी तो उनसे ये रिक्वेस्ट है कि आप अपना इलाज भी मुकम्मल करवाएं और इनका जो इलाज आप कर रहे हैं इसको भी मुकम्मल करें, तो उसके बाद आप तशरीफ लाएं। नवाज शरीफ साहब को मुल्क वापस आना चाहिए या नहीं आना चाहिए इस वक्त तो बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे या उनकी तबीयत ठीक नहीं है। सबसे नंबर 1 मेरे लिए इंसाफ के तकाजे। गारंटी दें कि नवाज शरीफ वापस आएंगे, उनको इंसाफ मिलेगा और उनकी जिंदगी को खतरा नहीं होगा। मैं उनको शाम की फ्लाइट से बुलाती हूँ। ये इलाज है या इंसाफ के तकाजे हैं, इसके ऊपर मुख्तलिफ वक्त पे मुख्तलिफ बयान देते रहे पीएमएलएन की क़यादत। लेकिन बहरहाल अब जो रीसेंट चैप्टर है जिसका आगाज अयाज सादिक साहब ने किया, वो ये था कि नवाज शरीफ साहब बहुत जल्दी वापस आ रहे हैं। जावेद लतीफ ने इनकी हाँ में हाँ मिलाई है और ये कहा है कि नवाज शरीफ को अब जल्द अज जल्द आप वापस देखेंगे। मैं तो मियाँ साहब से ये कह रहा था, मियाँ साहब मैं जा रहा हूँ, कुछ दिनों में आप मेरे साथ ही चलें, दिल तो चाहता है आपको साथ ही लेके जाएं। अगर लंदन गया तो फिर मैं तो मियाँ नवाज शरीफ साहब को लेने जाऊंगा इंशाल्लाह। इनसे जान छूटेगी। 23 मार्च से पहले वो जो हाथ है वो अपनी जगह चला जाएगा। नवाज शरीफ आपको हफ्तों में पाकिस्तान नजर आएंगे। बेसिकली कि क्या कोई नादीदा हाथ हैं जिनकी वजह से नवाज शरीफ साहब मुल्क वापस नहीं आ रहे। लेकिन बहरहाल क्विकली नजर डालते हैं उन एफिडेविट्स के ऊपर जो जमा कराए गए थे अदालत आलिया के सामने। शहबाज शरीफ साहब का जो एफिडेविट है, सबसे पहले वो देखिए। उसमें वो कहते हैं कि मैं गारंटी देता हूं कि नवाज शरीफ साहब 4 हफ्ते के अंदर वापस आएंगे और इस दौरान जो उनके मेडिकल रिकॉर्ड्स हैं वो नोटराइज करा के एम्बेसी में दिए जाएंगे और वो रजिस्ट्रार ऑफ कोर्ट के सामने पेश किए जाएंगे। उन्होंने ये भी कहा था कि अगर किसी स्टेज पे फेडरल हुकूमत को लगता है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की तबीयत ठीक है और वो ट्रैवल करने के लिए फिट हैं, तो फिर ये हक होगा पाकिस्तान हाई कमीशन का कि वो उनसे मिल सके और उनके जो फिजिशियंस हैं, डॉक्टर्स, उनसे पूछ सके नवाज शरीफ साहब की तबीयत के हवाले से। तो ये शहबाज शरीफ साहब ने ये बाकायदा एक रिटन एफिडेविट दिया था। इसके अलावा नवाज शरीफ साहब का अपना एफिडेविट भी मौजूद है जिसमें वो ये लिख कर गए हैं कि वो जो 4 हफ्ते के अंदर जैसे ही उनकी तबीयत ठीक होगी वो मुल्क वापस आएंगे और जैसे उनका डॉक्टर्स कहेंगे तो फिर उसके बाद वो जल्द से जल्द मुल्क वापस लौट आएंगे। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिर कानूनदान एतजाज एहसन साहब। बहुत शुक्रिया एतजाज साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर, आज हुकूमत ने ये कहा है कि अब रुजू करने जा रहे हैं वो शहबाज शरीफ साहब चूंकि गारंटर थे नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के लिए, तो अब हुकूमत इसमें खुद फरीक बनेगी नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए। अगर वो नहीं आते तो उसका मतलब है कि फिर शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। सबसे पहले तो ये टेक्निकल सवाल, क्या हुकूमत इस केस में फरीक बन सकती है इस वक्त? हुकूमत इस लिहाज से एतबार से तो बन सकती है कि उनका आफ्टर ऑल स्टेक है इस मामले में। जो एक शख्स को इजाज़त मिली मुल्क से बाहर जाने की और बज़ाहिर एक
मुजरिम को और उसको इसी हल्फनामे पे, वो ये बड़ा मायूस कुन किस्म का हल्फनामा था जिसपे आपने एक मुल्जिम को जमानत से भी ज्यादा कुछ दे दिया कि मुल्क से बाहर जाने की इजाजत दे दी। और इस हल्फनामे में लिखा क्या है? नॉर्मली जो गारंटर होता है उसके साथ उसने लिखा होता है कि अगर मैंने ये ना किया जिसका मैं वादा कर रहा हूं तो मुझे 1 करोड़ रुपया जुर्माना हो जाएगा, और मेरी जो मैं ये सिक्योरिटी दे रहा हूँ, जो जमानत दे रहा हूँ, ये जब्त होगी। वो कुछ भी नहीं इसमें जी। ये तो अदलिया में, अदालतों में एक माहौल है पंजाब में बिलखसूस, जो ये देखता है कि ये जो शरीफ खानदान है ये बहुत अदलिया पे और जजेस पे इनके बड़े ही एहसानात हैं कि रिटायरमेंट के बाद ये संभाल लेते हैं, जो सेनेट में ले जाते हैं। 4 या 5 सुप्रीम कोर्ट के जज रिटायरमेंट के बाद मियां शरीफ और नवाज शरीफ सेनेट में ले जा चुके हैं। एक को बीसीपी का चेयरमैन बना दिया। भला उसको क्या पता क्रिकेट में पॉइंट कौन सा होता है, सिली पॉइंट कौन सा होता है, लेग ब्रेक क्या होती है, ऑफ ब्रेक क्या होती है, तीसरा क्या होती है, दूसरा क्या होता है, गली क्या होती है, मिड ऑफ क्या होती है। सही। वो उसको बीसीबी का चेयरमैन बना दिया, उसको राजी करने के लिए आफ्टर रिटायरमेंट। एक को प्रेसिडेंट तक बना दिया, एक को रेक्टर लगा दिया यूनिवर्सिटी, इस्लामाबाद की इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी का। तो ये नवाज शरीफ ने इतने एहसानात साबिक सुप्रीम कोर्ट के जजेस ही किए हैं, हाई कोर्ट की तो एतजाज साहब, आप समझते हैं कि ऑब्वियसली ये जो अंडरटेकिंग देके गए हैं, मेरे सामने भी पड़ी है, ये चंद इस पे लाइनें लिखी हैं, इसमें कोई भी रिपरकशंस के बारे में नहीं लिखा कि भाई अगर ये गारंटी पूरी ना हो तो फिर क्या होगा। सो अभी कानूनी तौर पे ये जो अंडरटेकिंग है या ये जो गारंटी है, इसके क्या कानूनी असरात होंगे? फॉर एग्जाम्पल, नहीं नवाज शरीफ साहब वापस आए, शहबाज शरीफ साहब गारंटर हैं, तो अब क्या होगा? मतलब कि माजी में कभी कोई इस तरह की कोई सजा की कोई एग्जाम्पल है कि जहाँ पे गारंटी दी हो और उसके बाद जब पूरी ना हुई हो तो सजा मिली हो, या ये अपनी नौइयत का ये एक यूनिक केस होगा? यूनिक केस ही है, और सिर्फ ये शरीफ खानदान के लिए ही हो सकता था कि उसको कह दी। अब शहबाज शरीफ बड़ी आसानी से कह सकते हैं जी वो नहीं आते तो मैं कहाँ से, मैं अगवा करके ले आऊं बरतानिया से। वो अगवा करके ले आए। अव्वल तो ये कहना कि ये जाके लाएं, यानी ये भी गए, फिर शहबाज शरीफ भी गए, वो जा लेने जाएंगे तो ये भी फिर आपकी दस्तरस से निकल बाहर हो गए। सो लेके जाना, लेके आए, ये तो खुद एक बड़ी प्रॉब्लमेटिकल पोजीशन है। पर अगर लेने चले जाते हैं, ये पहले भी कह चुका हूं, जब दोनों भाई वहां थे, ये वहां जाके कहते हैं जनाब बड़े भाई साहब मैं आपको लेने आया हूं, मैंने एक अंडरटेकिंग दी थी हाई कोर्ट को, हाई कोर्ट मेरे साथ बहुत नाराज है, और वो हाई कोर्ट ने कोई नाराजगी का अभी तक तो कोई इंदिया नहीं दिया कि वो नाराज है। रोज नवाज शरीफ अपने उन्हीं फ्लैट्स में जा रहे हैं जो मुतनाज़ा हैं, उन्हीं फ्लैट्स में रोज टीवी कवर कर रहे हैं, उसमें निकल रहे हैं, उसमें जा रहे हैं। पर खैर अब ये जो इन्होंने भाई साहब को कहेंगे कि भाई साहब चलें, भाई साहब कहते हैं मैं नहीं जाता, तो क्या नवाज ये शहबाज शरीफ हक बजानिब होगा इन दी आईज ऑफ द लॉ, कानून के नजरों कि अगर ये क्या कि जी मैं किडनैप करता हूँ, मैं अगवा करता हूँ भाई को, और यकदम भाई पता लगे कि बड़ा भाई को छोटे भाई ने अगवा करके और जहाज पे उठा दिया और जहाज टेक ऑफ कर रहा है बरतानिया के किसी एयरपोर्ट से, तो ये तो मुमकिन नहीं है ना। मुमकिन नहीं है। ये कहेंगे
तक उसको लाना वो नहीं आना चाहता। ठीक है, तो आपका ख्याल है कि वो ये कहेंगे। एतजाज साहब, एक कानूनी राय ये भी है कि हुकूमत खुद कोई प्रोसेस शुरू नहीं कर सकती, अगर करना होगा तो वो नैब के जरिए करना होगा, क्योंकि जो गारंटीज देके गए हैं ये इसमें ये नैब को गारंटीज अदालत को दी थी, लेकिन ऑब्वियसली नैब इस पे जो है अब कोई खत लिख सकता है और कह सकता है कि चूंकि ये पूरी नहीं हुई है बात तो इस पे मजीद कार्रवाई होनी चाहिए। मजीद ये तो इंग्लिस्तान में फिर कार्रवाई होने की बात है ना। ये बात के शहबाज शरीफ के खिलाफ क्या कार्रवाई होनी है, वो तो शहबाज शरीफ के खिलाफ अगर होनी है तो वो तो पाकिस्तान में होनी है। जी जी। अगर नवाज शरीफ के खिलाफ होनी है वो बरतानिया में होनी है बिलाखिर। अब मुझे बेसूद लगता है इस में नवाज शरीफ को लाने की कोशिश को इतनी ज्यादा कामयाब होती मुझे नजर नहीं आती। अगर नवाज शरीफ नहीं आना चाहते तो नवाज शरीफ मैं ये बताऊं, एक तो आप एक बात याद रखें कि यूरोपियन कैपिटल्स में और बिलखसूस पेरिस और लंदन में और जर्मनी में हजार बिलियनियर बैठे हुए हैं जाके, जो मतलूब है अपनी रियासतों को हजार से ज्यादा तो इंडियन भी हैं, जो बैंक फ्रॉड के इल्जाम में या किसी और फ्रॉड या किसी क्राइम में वो मतलूब है, और भारतीय जो अदालतें हैं वो उनके लिए वारंट जारी कर रही हैं, और वो उनको भी इंटरपोल तक भी उन्होंने वारंट दिए हैं इनके अरेस्ट करने के लिए, आने जाने के लिए। लेकिन किसी अरबपति को ये मुल्क निकालने को तैयार नहीं होते। ये कहते हैं आओ, अगर आप अरबपति हो तो आओ और प्रॉपर्टी और खरीदो यहाँ, और हम ये कोई ये रवायत नहीं है कि बरतानिया से या यूरोपियन किसी कैपिटल से कोई बिलियनियर वापस मतलब अपने मुल्क में भेज दिया गया हो। वो इतनी देर लगती है। इस वक्त जो मैंने सुना है मियां नवाज शरीफ का मुकदमा इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल के सामने, इसके बाद अगर इनके खिलाफ फैसला हो जाता है कि आपका वीजा एक्सपायर हुआ है और हम आपको वीजा नहीं दे रहे, आप जाएं, तो ये अपील करेंगे टू दी अपीलेट इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल। अपीलेट इमिग्रेशन ट्राइब्यूनल में वकला जो वहाँ प्रैक्टिस करते हैं, वकालत करते हैं बरतानिया में, उनके मुताबिक ये कोई सवा साल तो उसकी हियरिंग में ही लग सकता है। तो और मियाँ साहब को उसी अरसे तक कोई निकालेगा नहीं। अच्छा, तो ये एक वाइल्ड गूस चेज होगी जो, और बड़ा महंगा ये लीगल प्रोसेस भी है, और ये हुकूमत को मालूम भी है कि वहां से नवाज शरीफ साहब को लेके आना ऑड्स आर नॉट इन देयर फेवर। लेकिन अगर वो कहते हैं कि जी जिस तरह से पाकिस्तान में हमने कहा कि जो शख्स वापस नहीं आता उसके इर्द गिर्द जो घर वाले होते हैं या जो गारंटर्स होते हैं वो तो जिम्मेदार हैं, इसलिए वो शहबाज साहब को के ऊपर जो है ये कार्रवाई के लिए प्रसू करना चाहती है हुकूमत। लेकिन क्या इसका मतलब है कि शहबाज साहब जेल जाएंगे या कोई जुर्माना देना होगा इन केस आप गारंटी जो देते हैं वो पूरी नहीं हो सकती इस केस में, उधर से कुछ हासिल होगा? इस केस में तो बिल्कुल शहबाज शरीफ मेरा नहीं ख्याल जेल में जाएगा। ओके, उसने गारंटी क्या दी है? उसने कहा मैं लेके आऊंगा भाई को। अब वो कहते या तो उसके साथ उन्होंने कोई सजा तजवीज की होती, जिस अदालत ने भी ये लिया है एफिडेविट शहबाज शरीफ से, उसने इंतहाई करम नवाजी की है ये शरीफ खानदान पे, क्योंकि इसका कोई इस पे सजा नहीं है इस एफिडेविट के तहत कि अगर मैंने ये ना किया, मेरा जिस तरह होता है कहते हैं नाम बदल देना, तो अगर मैंने ये ना किया तो मुझे आप 6 महीने साल सजा दे देना, या मैं जामिन हूँ
اور میں ضمانت دیتا ہوں کہ میں میاں نواز شریف کو لانے کا اور ذمہ دار ہوں گا، اور اگر میں نہ لا سکا یا میاں صاحب نہ آئے تو میں کوئی 10 کروڑ روپیہ جرمانہ دوں گا، کوئی سیکیورٹی دیں گے۔ اس میں اس نے لکھ دیا میں لانے کا ذمہ دار ہوں گا۔ بھائی اب تو اس کے پاس بڑا سمپل جواب ہے، وہ کہتا ہے کہ میں ان کی رضامندی کے بغیر نہیں لے کے آ سکتا، برطانیہ سے میں اغوا کر کے لے کے آؤں۔ کس طرح یہ برطانیہ سے پھر اعتزاز صاحب یہ بات تو پھر حکومت کے لائرز کو بھی پتا ہوگی، تو پھر یہ اس وقت یہ بات کیوں کہہ رہی ہے تحریک انصاف کی حکومت؟ کیا وہ کوئی پولیٹیکلی یہ ریٹرک ہے، کچھ مہنگائی اور جو دوسرے ایشوز کے اوپر انہیں جو ٹف ٹائم مل رہا ہے اس سے یہ ڈیفلیکٹ کرنا ہے بحث کو؟ دیکھیں آج ہم اس پہ بات کر رہے ہیں نا، تو پھر کیا یہ سیاسی سٹیٹمنٹ ہے؟ آبویسلی سیاسی موو بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ اس سے ان کو کوئی ملنے کا امکان زیادہ نہیں ہو سکتا۔ امریکہ ہوتا تو شاید ہو جاتا۔ امریکہ نے ہمارے دو بہت اہم ترین قسم کے مفرور ملزم وہ ایکسٹراڈائٹ کیے تھے ٹو پاکستان، اور وہ ایکسٹریڈیشن جو تھی وہ ایک ہمیش خان پنجاب بینک کے جو چیئرمین تھے، اور ایک منصور الحق جو چیف آف نیول سٹاف، نیوی کے چیف، بحریہ کے چیف پہلے رہ چکے تھے سابق، ان دونوں کو نیب ہی کے وارنٹ پہ انہوں نے واپس بھیجا۔ امریکہ کرتا ہے، برطانیہ اور یورپین ممالک جو ہیں یہ اس طرح نہیں دیتے کسی آدمی کو ادھر سے وطن واپس۔ اور ان میں یہ جو بڑی ایک یہ اپنی طرف سے اس کو ہیومن رائٹس کا ایشو بناتے ہیں کہ جی ہیومن رائٹس کا ایشو ہے۔ ہیومن رائٹس کا ایشو نواز شریف کو یہ ثابت کرنے کی تو ضرورت نہیں ہے کہ اگر میں واپس گیا تو مجھے گرفتار کر لیں گے۔ وہ تو صبح وزراء کیا ہی یہ رہے ہیں، وہ سارے وزراء لگے رہے ہیں کہ اس کو گرفتار کریں گے۔ آپ کہیں کہ یہ اترے گا تو عدالتیں اس کا جو مناسب ہوگی، عدالت اگر ضمانت کرنی چاہے گی ضمانت کرے گی، عدالت اگر جیل بھیجنا چاہے گی جیل بھیجے گی۔ ہم کچھ نہیں، ہم یہ عدالتیں پاکستان کی آزاد ہیں، اور یہ پاکستان آ جائیں اور عدالتیں جو کہتی ہیں یہ کہتے ہیں ہم یہ جیل جائیں گے، اب سیدھا ڈیالہ جیل جائیں گے۔ اعتزاز صاحب ابھی تو آپ دیکھیں نا کہ ابھی ایاز صادق صاحب بھی بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف کو واپس آئیں گے، جاوید لطیف صاحب بھی گفتگو کر رہے ہیں کہ شاید نواز شریف صاحب جلد واپس آ جائیں گے۔ تو اگر اس طرح کی سٹیٹمنٹس پی ایم ایل این دے رہی ہے کہ نواز شریف شاید جلدی واپس آ جائیں گے، تو پھر تو حکومت کو کہنا چاہیے بسم اللہ آپ آئیں۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی پینک بھی ہے حکومت کے کیمپ کے اندر، اس وجہ سے بھی یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس دی جا رہی؟ جی بالکل پینک لگتا ہے، یہ پینک میں سٹیٹمنٹ۔ حالانکہ نواز شریف کا آنا اس لیے مشکل ہے کہ وہ یہاں واقعتاً اور یہ عدالت کے فیصلے کی وجہ سے وہ جیل جائے گا، پر اگر میں وزیر ہو کے اور یہ کہتا جاؤں کہ میں اس کو وہ جیل بھیجوں گا اور جیل جائے گا، تو وہ برطانیہ کی جو ہوم اتھارٹی ہے، وہ امیگریشن اتھارٹی وغیرہ، وہ کہیں گے کہ جی ہم کیسے ایک شخص کو، ہمارے نے پاک پناہ لیے ہوئے ایک شخص بیٹھا، اس کو ہم بھیجتے ہیں ایسے ملک میں جہاں وہ وزیر ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو جیل بھیجیں گے۔ تو میاں صاحب اگر آئے گا تو جیل جائے گا، لیکن یہ میں تو وزیر نہیں ہوں، میں تو ایک انالیسس کے طور پہ کہہ سکتا ہوں، ٹھیک ہے، پر اگر ذرائع کہنا شروع کر دے تو وہ ایک مطلب اپنے خلاف مقدمہ نواز شریف کا مضبوط کر لیتے ہیں۔ بہت شکریہ اعتزاز احسن صاحب، ہمارے ساتھ بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ایک پینل موجود ہوگا، انالیسز لیں گے اس سچویشن کے اوپر کہ اگر نواز شریف صاحب کو واپس لانے کے والے سے جو حکومت اب گارنٹر کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی بات کرتی ہے اس میں کتنی کامیاب ہوگی، کیا یہ کوئی سیاسی موو ہے؟ بریک کے بعد ہمارے ساتھ
वेलकम बैक। हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि शहबाज शरीफ साहब चूंकि गारंटर थे नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के, अपनी उन्होंने गारंटी को पूरा नहीं किया, तो अब उनके खिलाफ कार्रवाई का काम शुरू किया जाएगा। इस पर ही बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आमिर ज़िया साहब, मजहरबाज साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। कानूनी राय हमने एतजाज़ हसन साहब की प्रोग्राम के पहले हिस्से में ले ली। बज़ाहिर उनको लगता है कि कुछ नहीं होने जा रहा, ना नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, ना शहबाज शरीफ साहब के जो दिया हुआ जो गारंटी का वो जो स्टैम्प पेपर पर लिख कर दिया था उसमें कोई सज़ा तजवीज़ की गई है या उस पर कोई ज़्यादा भारी रेप्रिकॉशंस हैं नवाज शरीफ साहब के ना वापस आने के। सो उनको लगता है कि ये बहुत बड़ी हद तक एक सियासी जो है बयानबाजी भी है। जानते हैं अपने माहिरीन से। मलिक साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। ये आज बैठे बैठे फवाद चौधरी साहब ने जो पहले इंटरव्यू दिया BBC को और उसके बाद ऑब्वियसली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ये हुकूमत सीरियस है या ये एक डिफ्लेक्शन है? ऑब्वियसली महंगाई का प्रेशर है, गवर्नेंस का प्रेशर है, तो जी मोड़ दें पूरी डिबेट को नवाज शहबाज शरीफ साहब के हवाले से। शुक्रिया मारिया। देखिए, जिस तरह एतजाज़ हसन साहब की आपने बात बताई, किसी हद तक वो दुरुस्त कहते हैं, लेकिन आप फवाद चौधरी साहब ने आपसे कुछ अरसे पहले, मतलब 1-1.5 हफ्ते पहले एक बयान दिया था कि बस वो अब तो नवाज शरीफ को वापस लेकर आएंगे और वो सारा प्रोसेस हो गया है। शहबाज गिल साहब ने भी ये किया कि सारा प्रोसेस शुरू हो गया है और वो हो गया है। आज उन्होंने कहा है कि अभी अटॉर्नी जनरल को हिदायत दे दी गई है। इसका मतलब है अभी तो आगे बात गई नहीं है, सिर्फ अटॉर्नी जनरल के लेवल तक है। तो मुझे भी यही लग रहा है बज़ाहिर कि ये एक ज़ाहिर है उनकी तरफ से ये इशारे आ रहे हैं कि जी वापस आ रहे हैं। ना मुझे उन इशारों में कोई वजन नज़र आ रहा है और उसको शायद खाकान अब्बासी ने ऑलरेडी कह दिया कि जी मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमाओं के बयानात हैं उसमें कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं है। मुझे ज़ाती तौर पर, और ये मैं बात काफ़ी अरसे से कह रहा हूँ, इमरान खान साहब जब तक वजीर आज़म है मुझे नवाज शरीफ पाकिस्तान में नजर नहीं आ रहे। हो सकता है मैं गलत हूँ। इलेक्शन से पहले भी नहीं, इलेक्शन से पहले भी नहीं, नहीं इलेक्शन से पहले तो देखे ना इंटरिम गवर्नमेंट हो जाएगी ना। अच्छा, उस वक्त का आपका ख्याल आएंगे? मतलब उस वक्त आएंगे। अब खुद इमरान खान के बयानात में बड़ी कॉन्ट्रडिक्शंस है और उसमें कि वो कह रहे हैं कि जी वो जब भी आएंगे वो डील के नतीजे में आएंगे। इसमें तो इसका मतलब ये है कि उन्हें भी कुछ इस तरह की चीजें हैं, इस तरह की बातें हैं और उन्होंने इसीलिए उनका जो रवैया था बड़ा सख्त सा रवैया, उनका स्टेटमेंट आया था जब उन्होंने पहले उनका एक बयान आया था कि जी क्यों मुजरिम को चौथी बार वजीर आज़म बनाने की कोशिश की जा रही है, वापस लाने की कोशिश की जा रही है। अब मुझे नहीं पता कि उनका मुखातिब कौन था, वो किससे कह रहे थे ये बातें। तो इसलिए वो चीजें, शहबाज शरीफ पे जो प्रेशर है वो देखिए, इमरान खान साहब जब तक वजीर आज़म हैं और अगले आम इंतखाबात में इमरान खान ये चाहते हैं कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज इलेक्टोरल पॉलिटिक्स से बाहर हों, बाहर हो जाएं। और इसी तरीके से सिंध में उनको इतना बड़ा वो नहीं है जरदारी साहब के हवाले से, लेकिन उनका असल जो मुकाबला है वो मुस्लिम लीग नून से ही है और वो समझते हैं कि अगर ये तीनों के खिलाफ कोई कार्रवाई हो जाती है तो उनको पंजाब में स्पेस मिलने की गुंजाइश बन जाएगी। और मुस्लिम लीग नून में भी अगर हम बात करें मलिक साहब, तो वो सबसे बड़ा चैलेंजर अपना शहबाज साहब को समझते हैं, क्योंकि वो एक ऐसा वर्केबल और एक ऐसे एक्सेप्टेबल फिगर के तौर पे शहबाज साहब अपने आप को हमेशा पेश करते हैं जो काबिल कबूल हैं तमाम लोगों के लिए। अगर मैं आपकी तरफ बढ़ूँ आमिर ज़िया साहब, ये हर कुछ माह बाद हुकूमत कहती है जी कि नवाज शरीफ को वापस लाएंगे, अब ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ के खिलाफ जो है बाकायदा कार्रवाई की जाएगी। अच्छा, जो मेरे पास फैसला पड़ा था उसमें कहा गया था कि जी मुद्दत में तौसीक़ का इख्तियार पंजाब हुकूमत को, जो उन्होंने नहीं किया, लेकिन जब आपके कुछ अरसे बाद वो गारंटी पूरी नहीं हुई है, 4 हफ्ते के बाद वो नहीं वापस आए, तो आप कोई कार्रवाई नहीं करते, आप कोई सीरियस एफर्ट नहीं करते। सडनली अब आप कहते हैं कि हमने इसके ऊपर कार्रवाई के लिए लिख दिया है अटॉर्नी जनरल को, तो टाइमिंग अहम है इस वक्त कि इस वक्त को क्यों चुना है? इससे पहले क्यों नहीं हुकूमत एक्शन में आई इस हवाले से? बड़ा मेरे ख्याल में अहम सवाल है और मुझे पता नहीं क्यों मिसरा याद आ रहा है कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। तो इस हुकूमत की बदकिस्मती है कि इसके अरमान भी पूरे नहीं निकले। मतलब है ज्यादा अरमान की बातें छोड़े, थोड़े भी जो उनके अरमान थे साहब के हवाले से वो पूरे नहीं हुए। अब बात यह कि बिल्कुल आपने सही पिन पॉइंट किया कि भाई 4 हफ्ते की अगर मोहलत दी थी और आप वाकई संजीदा थे तो उसी वक्त आपको बिल्कुल जोश में आना चाहिए था और उसके इक़दाम करने चाहिए थे। हुकूमत ने नहीं किए। उससे बड़ा सवाल ये कि आपने जाने कैसे दिया, और जब जाने, ये सबसे बुनियादी सवाल ही कि हमारी कहते कानून में, आइन में ना इसकी कोई रिवायत है ना कोई प्रेसिडेंट है, उसके बावजूद हम देखते हैं कि जी एक कन्विक्ट को जो है आपने उससे खुसूसी सलूक किया और उसको मुल्क से बाहर जाने दिया।
اس کے بعد جناب آپ نے کوئی کارروائی نہیں کی، تو یقیناً یہ جو باتیں ہوتی ہیں کہ جی ڈیفلیکٹ کرنے کے لیے ہے یا مطلب پوسچرنگ ہے، اس سے زیادہ میں اس کو اہمیت نہیں دیتا. بالکل اسی طرح کی بات کہ جو ہم سنتے رہتے ہیں کہ جی نواز شریف آیا، شیر آیا، تو وہ بھی وہ جو مظہر درست کہہ رہے ہیں کہ ابھی نواز شریف صاحب کے دلوں میں اتنا تیل نہیں ہے کہ وہ آ کے جیل جانا پسند کریں، مقدمات کا سامنا کرنا پڑے وہ پسند کریں. بات یہ ہوتی ہے کہ میں شروع سے پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف کا جو آنا ہے وہ بھی ڈیل کی صورت میں مجھے بڑا غیر منطقی بھی نظر آتا ہے، غیر قانونی بھی ہے، غیر آئینی بھی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بھائی ہے تو کنوکٹ، ان کو آ کے بھرکیف وہ جو ہے نا اس کی چکی سے گزرنا پڑے گا قانون کی. ایک دم تو نہیں ہو سکتا کہ جی وہ آئے اور ان کو چھوڑ دیا گیا. اور اگر فرض کریں ایسا ہوتا ہے کہ عدالتیں ایک دم جو ہے اپنا رویہ بدل دیتی ہیں، آئی ڈونٹ نو پاسبل ہے نہیں ہے، تو اس کے اوپر بہت سارے سوالی نشان کھڑے ہوں گے. تو پھر وہ جو پورا بیانیہ ایک بنایا تھا ریاست نے، ریاستی اداروں نے، وہ بالکل ایک سوالی نشان ہوگا. اور آپ نے کہ اس 22 کروڑ کی قوم کو جو ہے بچہ جمہورہ سمجھا ہوا ہے، ایک دم آپ کہیں گے کہ جی یہ کیا سیاہ ہے تو ہم نے مان لیا سیاہ ہے، پھر آپ ایک اگلے دن کہیں جی سفید ہے تو لوگ کہیں جی سفید ہے. تو یہ اس بیانیے پہ اپنے ہم خیالوں کو اور اپنے خود کے کیمپس میں لوگوں کنونس کرنا مشکل ہو جائے گا. لیکن اس میں ایک اور اہم پہلو ہے، کیونکہ مظہر صاحب پہلی مرتبہ ہم بالکل ویزیبلی دیکھ رہے ہیں کہ نواز کیمپ نے ایک بیک فٹ پہ جا کے باقاعدہ امیڈیٹلی اگر ہم بات کریں تو اقتدار کی جو سکسیشن ہے، فار ایگزامپل جیسے وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ کے طور پہ اب سب نے کہا کہ شہباز صاحب ہیں. سو جو تھوڑی سی کلیئرٹی بظاہر پی ایم ایل این کے کیمپ میں ہمیں اس وقت نظر آ رہی ہے، کیا یہ بھی ہے وجہ تشویش کی حکومت کے لیے اس وقت؟ بالکل ماریا، دیکھیے نواز شریف صاحب میرے اس سے انفارمیشن کے مقابلے میں میری انفارمیشن کے مطابق وہ مریم نواز کے لیے ریلیف چاہتے ہیں، اور اس لیے ریلیف نہیں چاہتے کہ وہ مریم نواز کو پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ بنانا چاہتے ہیں. وہ اپنی پولیٹیکل لیگیسی کو سیف گارڈ کرنا چاہتے ہیں. اور نواز شریف صاحب کی اپنی کنوکشن کے چانسز، مجھے اپیل کے چانسز، مجھے ہو سکتا ہے میں غلط ہوں اور ظاہر عدالت میں معاملہ ہے، مجھے کم نظر آ رہے ہیں اس میں، کیونکہ ان کے مقابلے میں مریم نواز کا کیس شاید اتنا اسٹرانگ نہیں نظر آ رہا. اور یہ پھر اس کے لیے آبویسلی شہباز شریف آٹومیٹک چوائس ہیں، اور نواز شریف کی بھی کنسرن جو ہے وہ شہباز شریف کے ساتھ ہے. آگے جا کے چیزیں تبدیل ہوں الگ بات ہے، لیکن اور یہی وجہ ہے کہ گورنمنٹ شہباز شریف کو زیادہ ٹارگٹ کر رہی ہے. ایک طرف نیب کو ان کے پیچھے لگایا ہوا ہے، دوسری طرف ایف آئی اے. تو ایف آئی اے اور نیب دونوں طرف وہ ہر صورت میں چاہتے ہیں کہ شہباز شریف جو ہے اگر وہ آؤٹ نہ بھی ہوں تو اتنے کنٹروورشل چیزیں ہو جائیں اس میں تاکہ وہ اس چیز کو اسٹرانگ کر سکیں. تو میرا نہیں خیال کہ یہ جو کنٹیمپٹ والی بات ہے کہ جی وہ جس کورٹ نے بھیجا ہے وہ خود پوچھ سکتی ہے نا ان سے. تو عدالت جب ادھر جا رہی ہے وہ کورٹ تو پوچھ نہیں رہی، اس نے تو بلا کے پوچھا بھی نہیں، کیونکہ وہ ان سے بھی پوچھے گی. وہ ان سے یہ پوچھے گی کہ کیا گورنمنٹ نے برٹش ہائی کمیشن سے رپورٹس منگوائیں جو انہوں نے منگوانی تھی، کہ وہ ان کو جا کے پاکستان کا جو پاکستانی ہائی کمیشن جو برٹن میں ہے انہوں نے ریگولرلی وزٹ کرنا تھا ادھر. جی لکھا ہوا ہے اس میں فیصلے میں، اور رپورٹس بھیجنی تھی. تو میرا خیال ہے کہ وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ از خود کوئی کسی قسم کی ہیئرنگ کر کے ان سے اس معاملے کو آگے بڑھائے. لیکن اگر یہ خود جائیں گے اور فرض کریں خود جانے کے باوجود انہیں کامیابی نہیں ہوتی تو پھر اگین سیکنڈ امبیرسمنٹ ہوگی. سر اس کے بہت کم چانسز ہیں. وہ تو تمام قانونی ماہرین اس بات کا اتفاق ہے ان کا مور اور لیس کہ بھئی اس میں اگر آپ قانونی اس میں جائیں گے معاملات میں تو نہیں کوئی کامیابی ہوگی آپ کو. اس پہ تو آلموسٹ سب کا اتفاق ہے. اور پھر عامر جو بات کہہ رہے ہیں نا کہ اس وقت تو ہم نے سنا تھا کہ ڈاکٹر فیصل کا بھی نام آ رہا تھا، یاسمین راشد کا بھی نام آ رہا تھا، ایک بھی کسی ایک ڈاکٹر کو کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی تو جو آپ کا میڈیکل بورڈ تھا اس نے تو بالکل درست رپورٹ دی تھی، اگر وہ آپ سمجھ رہے ہیں تو اس کی رپورٹ کی بنیاد پہ بھیجا گیا ہے. اب آپ جب یہ کہتے ہیں کہ وہ فرار ہوئے ہیں تو اس کی معاونت میں
تو یہ سارے لوگ شامل ہاں جی. اور لیکن عامر صاحب یہ بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے. پہلی مرتبہ نہیں ہوا کہ جب شہباز شریف صاحب کو کوئی ریلیف کے معاملات شروع ہوتے ہیں تو حکومت جو ہے اس میں ایکشن پہ آ جاتی ہے. پہلے یاد ہے آپ کو ایئرپورٹ وہ پہنچ گئے تھے, وہ ملک سے باہر جا رہے تھے, ان کو روک لیا گیا اور obviously بھیجنے والوں نے کہا کہ آپ جائیے. خان صاحب نے روک لیا, ان کو پسند نہیں آئی یہ بات ان کی گورنمنٹ نے. سو یہ آنکھ مچولی یہ جاری ہے یہ اس شہباز صاحب کے معاملے میں حکومت کی اور مقتدر حلقوں کی. یہ بالکل جاری رہے گی. اچھا یہ جو ایک اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ فرض کریں کہ نون لیگ اس بات پہ تیار ہوتی ہے اور شریف خاندان اس بات پہ تیار ہوتا ہے, اس کا جو ایک بظاہر ہمیں ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ ایز اے سٹاپ گیپ میجر لایا جائے شہباز شریف صاحب کو, اور نواز شریف کی جو حقیقی وارث ہیں سیاست کی وہ ان کی صاحبزادی ہوں گی. اچھا اس میں بھی نواز شریف صاحب کو بھی اس بات کے احساس ہوگا, مریم صاحبہ کو بھی, کہ اگر شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو اس کے بعد مطلب ہے پھر ضروری نہیں کہ وہ جو ان کا خیال ہو نواز شریف صاحب کا کہ سکسیشن ایسے ہی ہوگا ویسے ہی ہو, کیونکہ جس کے ہاتھ میں اختیارات آتے ہیں اور جو مطلب ہے کہتے ہیں نا who is calling the shots, وہ پھر زیادہ اہم ہو جاتا ہے. عمران خان صاحب کو تشویش نہیں ہوگی, نواز شریف صاحب کو بھی تشویش ہوگی اس بات کے اوپر کہ جیسا لوگوں کو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ مچ مور ایکسیپٹیبل پرسنالٹی ان اے وے, کہ وہ ظاہر ہے کہ اس طرح کی انہوں نے کوئی انتہا پسندانہ باتیں نہیں کی جو نواز شریف صاحب کرتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ جی اداروں کے ساتھ ملا کر چلا جائے, وہ چاہتے ہیں کہ جی اپوزیشن کے لوگوں کو بھی اپنے ساتھ جوڑ لے. تو بہت ساری ان میں کوالٹیز ہیں, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو نواز شریف صاحب کو جتنی ان کی تعریفیں ہوتی ہیں کہ انہوں نے جو خدمات دی اس کے پیچھے شہباز شریف صاحب کا ہاتھ ہے, بیکاز ہی واز سچ اے گڈ ایڈمنسٹریٹر. پنجاب میں جو انہوں نے کام کیا تو اس بات کا اندازہ ہوگا. تو ظاہر ہے کہ جہاں عمران خان جو ہیں ان کو تشویش ہوگی کہ اگر ان کو لیوے مل جاتا ہے, اور ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جی سینٹرل پنجاب میں نون لیگ کی اچھی خاصی سپورٹ ہے, اور اس کے بعد آپ کچھ مطلب خیبر پختونخوا کی ہزارہ بیلٹ میں کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ پھر مطلب ہے کہ ان کے لیے زیادہ مشکلات ہوں گی, اور شہباز شریف جو ہیں ایمرج کر کے آئیں گے ایک مطلب ہے آلٹرنیٹ فورس کے طور کے اوپر. جو پیپلز پارٹی کی خواہش ہے وہ بھی مجھے نظر نہیں آتی کہ ایز اے ڈارک ہارس ایک دم ایمرج کرے گی. تو اصل جو مقابلہ ہے وہ شہباز سے ہی ہے, اور شہباز شریف صاحب دیکھتے ہیں کہ اب وہ اپنے پتے کس طرح سے کھیلتے ہیں, کیونکہ ان کو 2 محاذوں پہ لڑنا ہے. ماجد صاحب تو پھر اس اگلے آنے والے 1.5 سے 2 ماہ کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ شاید کوئی سخت حکومت مزید عملی اقدامات لے شہباز شریف صاحب کے حوالے سے. دیکھیں پی ٹی آئی کی پرابلم پنجاب میں یہ ہو رہی ہے کہ 3.5 سال میں وہ مسلم لیگ نون کو نہیں بریک کر پائے, اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ کہ وہ ایک انتہائی کمزور سیاسی طور پہ جو ہے وہ ایسے سیاستدان کو چیف منسٹر کے طور پہ لائے جن کا کوئی بہت زیادہ سیاسی تجربہ نہیں ہے, اور وہ کوئی بہت ایگریسو وہ ایڈمنسٹریٹر بھی نہیں ہے, وہ کوئی جوڑ توڑ اس طرح نہیں کرنے والے چیف منسٹر تھے, کہ جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کو وہ اسپیس ملا اور وہ اپنے آپ کو وہاں انہوں نے اسرٹ کیا. اور آپ دیکھ لیں کہ پنجاب میں ایک بائی الیکشن کے علاوہ سارے بائی الیکشنز مسلم لیگ نون جیت گئی. اسی طریقے سے پارٹی میں جو شروع میں ہم نے چند مہینے پہلے دیکھے تھے کہ جو کچھ لوگ آئے عثمان بزدار صاحب سے مل لیے, لیکن اس کا کوئی آؤٹ کم ہمیں نہیں نظر آیا. جہانگیر خان ترین گروپ الگ ہو گیا. تو پنجاب میں پی ٹی آئی کے لیے صورتحال بہت اچھی بظاہر نہیں نظر آ رہی. ٹھیک ہے. اور لوکل باڈیز الیکشنز انہیں کرانے ہیں مارچ اپریل تک میں. اب لوکل باڈیز الیکشن سے پہلے وہ چاہتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ اس طرح کی چیزیں ہوں کہ وہ کسی طریقے سے ان روڈ ان کا بنے. جی بہت شکریہ. وقت ہمارے پاس مختصر ہے. بہت شکریہ آپ دونوں کا. ایک ہم کوشش کی جان لیں کہ حکومت یہ جو اس وقت سنجیدہ بظاہر نظر آ رہی ہے شہباز شریف صاحب کے خلاف کارروائی کی, تو اس میں کیا کوئی ان کو کامیابی حاصل ہوگی یا نہیں ہوگی. بریک پہ جائیں گے. جب آخری سیگمنٹ پہ ہم بات کریں گے تو وہ ٹک ٹاک جو ہے کئی خطرناک رجحانات کو بھی جنم دے رہا ہے. انسان کی جان چلی گئی کراچی کے اندر. بریک پہ کے بعد پھر بات ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آپ کے بچے سوشل میڈیا پر کیا کر رہے ہیں اس پہ گہری نظر رکھیے. اس ہفتے ایک تشویشناک واقعہ بلکہ چونکا دینے والا واقعہ سامنے آیا جب کم سن ٹک ٹاکرز کے ہاتھوں شہری کی ہلاکت ہوئی ہے. ہوا کچھ یوں کہ 23 دسمبر 2021 کو 4 کم سن ٹک ٹاکرز نے کراچی کی غازی چوک جعفر طیار میں شہری قمر رضا پر فائرنگ کی, جو بعد ازاں دوران علاج دم توڑ گیا. پولیس نے ابتدائی طور پہ 2 ملزمان سعید احمد اور فاضل علی کو گرفتار کیا, اور ان کی عمریں ذرا سن لیجئے, 14 برس اور 15 برس. ابتدائی تحقیقات کے مطابق ملزمان زیادہ ویوز کے لیے یہ ویڈیوز بنا رہے تھے, اور جب ملزم نے بیان دیا ہے اس نے کہا کہ واقعے کے روز ہم 2 موٹر سائیکلوں پر 4 لڑکے تھے جو جا رہے تھے,
اور فاضل کے پیچھے اسماعیل تھا, علی کے پیچھے میں بیٹھا ہوا تھا, اور اسماعیل راستے میں اسلحے کے ساتھ ویڈیوز بناتا آ رہا تھا. اس نے گولی جب چلائی تو وہ وہاں پہ جو کھڑے انکل تھے ان کو لگ گئی. ہم خوفزدہ ہو کر گھر بھاگ گئے. گن فاضل کی تھی لیکن اسماعیل کے پاس تھی. ہم تصویر اور ویڈیو بنانے جا رہے تھے, جب گولی چلی تو اس کا شل مجھے لگا. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ بچوں کے پاس ملنے والا اسلحہ غیر قانونی ہے. پستول فاضل کا ہے جو اب تک اس کی وضاحت نہیں کر سکا. ایسے ہتھیار ٹارگٹ کلرز استعمال کرتے ہیں. ٹک ٹاک انتظامیہ کے اس پہ رد عمل بھی آیا ہے. وہ کمیونٹی کی حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے ان کا کہنا ہے, اور ہم کسی ایسے مواد کی اجازت نہیں دیتے جس میں تشدد کی کارروائیوں کو دکھایا گیا ہو. حادثے میں جو جاں بحق ہونے والا قمر رضا تھا بیچارہ, وہ 6 بچوں کا باپ تھا, گھر کا واحد سربراہ تھا. سو اپنے بچوں کی حرکتوں کے اوپر سوشل میڈیا پر وہ کیا دیکھ رہے ہیں, وہ کیا اپلوڈ کر رہے ہیں, اس پہ گہری نظر رکھیے. 14-15 سال کی برس کے بچے ٹک ٹاک کی ویوز کے لیے کسی کی جان لے بیٹھے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.